के अंदर, झारखंड में, बम्बई में, तो इंशाल्लाह कम से कम 5 या 6 टॉक इंशाल्लाह कुछ चंद महीने में आउट होंगे। आप मेरे प्रोग्राम में आते रख रहे हैं, आपकी उर्दू अच्छी हो जाएगी जी। लेकिन दोनों मिक्स करना मुश्किल पड़ जाता है, इधर अंग्रेजी में बात करो उर्दू में बात करो तो अच्छा हो जाता है। जहां तक कि मेरे जो बाकी वीडियो कैसेट्स है उसकी इंशाल्लाह डबिंग हो रही है। एक डबिंग हो चुकी है यूनिवर्सल ब्रदरहुड की, जो इंशाल्लाह अभी भी आता है ऑन QTV एज वेल एज AR डिजिटल। दाढ़ी अगर नौकरी की राह में रुकावट हो रही हो, इसके हलाल, और कहा जा रहा हो कि दाढ़ी के बगैर आइए वरना नौकरी से निकल जाइए, फैमिली को, बच्चों को पालना भी जरूरी है, क्या करे शख्स? दाढ़ी का हुक्म मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिया सही बुखारी में वॉल्यूम नंबर 7 में, हदीस नंबर 780 एंड 781 में, का दाढ़ी रखो। कुछ कहते हैं कि सुन्नत है, कुछ उलमा ये भी कहते हैं कि फर्ज है। लेकिन जो भी चीज है, अगर कोई आप मुश्किलात आती है और कोई शख्स अगर कंपनी के बॉस कहते हैं कि निकाल दो दाढ़ी, तो वो आदमी के तकवे पे डिपेंड होता है। रखे तो इंशाल्लाह सवाब मिलेंगे। लेकिन अगर ऐसी चीज है क्या, वो कहता है कि अगर मैं दाढ़ी निकाल दूंगा तो रोजी रोटी का सवाल होगा, तो उसके ईमान के ऊपर है। जहां तक कि मुझे कोई कहेगा निकाल, मैं तो नहीं निकालूंगा, क्योंकि ये फर्ज में आता है या को क्या सुन्नत मौक़िदा में आता है, मुस्तहब में आता है, तो वो हर इंसान के तकवे पे। लेकिन अगर मुझसे राय पूछेंगे निकालना चाहिए कि नहीं निकालना चाहिए, गरज देने वाला अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। तो इस बुनियाद पे सिर्फ क्या कोई अगर बॉस कह रहा है कि निकालना चाहिए, मेरे हिसाब से नहीं निकालना चाहिए। एमस्टरडैम से हमारे साथ कॉल है डॉक्टर साहब अगली। हेलो हेलो जी अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम जी डॉक्टर साहब, मैं ख्वाजा सईद अहमद बोल रहा हूँ एम्स्टरडैम से। जी ख्वाजा साहब, एक सवाल है कि हम पे कौन सी मछली हराम है और कौन सी हलाल है, ये जरा वजाहत से बता देंगे, क्योंकि ये सवाल बड़ी देर से मेरे। और फिर जी बिल्कुल आपने अच्छा सवाल किया, और फिर साथ ही झींगा भी रिलेटेड। हाँ जी, ये सवाल भी इसका ज़िम्नी जरूर होगा कि झींगे के बारे में क्या होगा। कुछ लोग कहते हैं कि झींगा मकरूह है या खेकड़ा मकरूह है। कुरान की आयत है सूरह नहल की, सूरह नंबर 16 आयत नंबर 5, और कई जगह कुरान में लिखा हुआ है कि जो भी चीज जो समुंदर की है वो अगर फ्रेश है, ताजी है, तो आपके लिए हलाल है। तो समुंदर की सारी चीज एक्सेप्ट फॉर पॉइजनस थिंग्स, अगर पॉइजनस कोई चीज है तो फिर जहरीली है तो हराम है। तो सारी मछली, तमाम मछली, सारे मछलियां, खेकड़े बिकड़े सब हलाल है। वो कुछ लोग का तस्वुर है कि मकरूह है या हराम है, कुरान की क्लियर कट आयत है। लेकिन अगर जहरीली है, अगर आपको नुकसानदार पहुंचा रही है और फिर आप नहीं खाते, अलग बात, नहीं तो सारी चीज हलाल है। सारी चीजों में झींगा भी आ गया, मछली भी आ गई, खेकड़ा भी आ गया, लेकिन पॉइजनस नहीं होना चाहिए, और ये समुद्र की चीज होना चाहिए। ठीक है, अगली कॉल देखते हैं कि जो उसके साथ है। हेलो वालेकुम अस्सलाम जी, मैं कराची से बोल रहा हूँ, शबीर हुसैन सर। जी शबीर साहब। ये डॉक्टर साहब, मैं मुझे डॉक्टर जाकिर नायक साहब से जो 2 बातें पूछनी थी और एक सवाल पूछना था। जी जी। पहली बात तो मेरी ये है कि मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि एक जो है वो सितारा परस्तों के बारे में कुरान में जो है वो जिक्र किया अल्लाह ताला ने कि सितारा परस्तों को भी जो है वो जन्नत में जगह दी जाएगी, तो वो किस सिपारे में और किस सूरत में है? और दूसरा ये कि IRF जो इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन जो चला रहे हैं डॉक्टर जाकिर नायक साहब, तो वो जो है वो अपने इनकी कोई वेबसाइट वगैरह ऐसी है जो हम कंप्यूटर पे डाउनलोड करके और इनकी मतलब लेक्चर डायरेक्ट सुन सकें? जी। और दूसरा मेरा जो सवाल है वो ये है कि अहले तशी में जो है वो एक जिक्र है मुता का, तो वो जो है वो कुरान के अंदर में ये कहते हैं कि जो है वो कुरान के अंदर मौजूद है इस चीज का जिक्र, तो ये मैं मालूम करना चाहूंगा कि किस सिपारे में है और किस उसमें है, मतलब किस तरीके से हवाले से जिक्र है। मुता पे कुछ दिन पहले मैंने एक शी आलिम से बात की थी, तो उन्होंने कहा कि मौजूद है, वो करते हैं। आप इस सवाल का जवाब देना चाहें तो दें, अवॉइड करना चाहें तो अवॉइड कर सकते हैं। और बाकी सितारों के बारे में कई जगह कुरान में जिक्र है। सूरह नजम एक कुरान की एक चैप्टर है, चैप्टर नंबर 54 सूरह नजम, वो। और लेकिन जो हवाला कह रहे कि सितारों परस्त के लिए जन्नत में जगह है, मुझे कुछ ध्यान नहीं कौन सी किधर लिखा हुआ है, कहने सितारों कुछ ना कुछ अलग होगा। ये जो कह रहे ट्रांसलेशन सही नहीं कर रहे। सितारों परस्त के लिए है, सितारों को पूजने वाले के लिए कुरान में जगह ऐसी कोई बात। हाँ, हो सकता है दूसरा कुछ उसकी मानी हुई जो मुता के हवाले से आप कुछ कहना चाहेंगे? मुता के हवाले से कई भी कुरान में कोई भी आयत में नहीं लिखा है कि मुता हलाल है। ये बात अलग है कि जब इस्लाम आने से पहले अरब लोग मुता करते थे, वो अलग चीज है। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 हिजरी तबुक के टाइम के ऊपर इसे हराम कराया। तो 7 हिजरी के पहले कुछ मुसलमान भी करते थे, उसे रोकने लगाई गई थी। उसके बाद दोबारा इसकी इजाजत मिली? बिल्कुल नहीं। अच्छा। हजरत उमर में अल्लाह भी प्लीज थे, उनको पता जब तब चला कि हराम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह चुके हैं, और कुछ मुसलमान को नहीं पता था, तो जब वो अगर मुता करते थे तो मोहम्मद सल्लल्लाहु जो हजरत उमर
ہمیں اللہ بھی دیتے ہیں وہ سخت منع کر دیتے. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے اور حدیث ہے کہ متا بالکل حرام ہے. کوئی بھی قرآن کی ہمارے شیعہ علماء ہیں اور پروگرام دیکھنے والے ہیں وہ یقیناً اختلاف کریں گے آپ کی اس بات سے. ایک بھی آپ ورس دکھائیے قرآن میں, کئی ورس میں نہیں. جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ کوشش میری یہی ہے کہ کوئی ایسی بات, کیونکہ پوری دنیا میں پروگرام سنا جا رہا ہے, نان مسلم بھی سن رہے ہیں, تو ایسا ہم ایشو نہ چھیڑیں جو کسی کی دل آزاری کرے. اگلی کال دیکھتے ہیں کس دوست کے ساتھ ہے. ہیلو, السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, میں بول رہا ہوں انگلینڈ سے. جناب جی, میرا سوال ہے, آپ نے ایک پروگرام ابھی ARY ڈیجیٹل پر آ رہا ہے آپ کا, ہڈن ٹروتھ. جی جی, وہ بہت اچھا پروگرام ہے, ماشاءاللہ, آپ کو مبارک ہو. اور میں یہ پوچھنا چاہتا تھا کیا اس کی انگلش میں ڈبنگ مل سکتی ہے, اور کیا یہ پروگرام ہمیں کہیں سے ہم خرید سکتے ہیں؟ جی, بہت شکریہ آپ کے کمنٹس کا, آپ کے پسند کرنے کا. میری کوشش ہے کہ اس پروگرام کو ARY کے حوالے سے میں CDs تو ایشو کر دی ہیں کچھ دوستوں نے بغیر اجازت کے, لیکن کوشش ہے, اجازت کی ضرورت تو نہیں کیونکہ ظاہر ہے کہ ایک ایسا میسج تھا جو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک جانا چاہیے. اس کو کوشش ہے کہ آنے والے دنوں میں اس کو CDs پہ یا VCDs پہ اور VHS وغیرہ پہ ریلیز کر کے, اور یہ بھی انشاءاللہ کوشش کروں گا کیونکہ اگلا پروگرام اب ہڈن ٹروتھ کا ایک اور سینسیٹیو ٹاپک چھیڑنے والا ہوں تھوڑے دنوں میں, کوشش ہوگی کہ اس کو کسی طرح سے انگلش میں بھی پیش کروں. بہت شکریہ. اگلی کال دبئی سے ہے غالباً. ہلو, ہیلو, السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہیلو ڈاکٹر صاحب. جی جی, میں ظاہر عرض کر رہا ہوں لائن سے. جی ظاہر صاحب. دیکھیں, آپ نے جیسے اینڈ آف ٹائم ایشو کیا تھا, جی اس کے بارے میں کہنا چاہتا ہوں کہ اس کی ایک کیسٹ ہونی چاہیے جو مارکیٹ میں ہونی چاہیے. میں نے ابھی میں نے عرض کیا. ہاں جی جی. لیکن ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کہا کہ یہ ہمیں ٹرو اسلام کے بارے میں پتا چلنا چاہیے. یہاں کے بچے جو رہتے ہیں ان کو کچھ نہیں معلوم ہے. دیکھیں, آپ نے کہا کہ یہ کسی کی دلاداری نہیں ہونی چاہیے, ٹھیک ہے, کسی کی دلاداری نہیں ہونا چاہیے, لیکن جو اصل اسلام ہے وہ تو بتا دینا چاہیے, اور اس کی کیسٹ ہم کے بچوں کو, ہماری نیو جنریشن کو پتا ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک, آپ کا بہت شکریہ آپ کے کمنٹس کا. کراچی سے اگلے ہمارے ساتھ کالر ہیں. ہیلو. ہیلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جی محمود عرض کر رہا ہوں جی, کراچی سے. جی محمود صاحب. ڈاکٹر صاحب, آپ دونوں صاحبان سے سوال ہے یہ. دیکھیں, میرے دو سوالات ہیں جہاد کے بارے میں. جی, اگر حکومت وقت جو ہے, حکومت وقت گورنمنٹ یا قوم کا سربراہ جو ہے, وہ یہ کہا جاتا ہے کہ قوم کا سربراہ یا حکومت جو ہے وہ جہاد کے لیے کہے تو اس کے بعد جہاد فرض ہوتا ہے یا آپ جہاد کر سکتے ہیں. اگر گورنمنٹ نہ کہے, حکومت کا سربراہ نہ کہے, حکومت کا سربراہ, گورنمنٹ نہیں کہہ رہا, میں حکومت کا سربراہ کہہ رہا ہوں, وہ نہ کہے تو جہاد نہیں ہو سکتا. اچھا, دیکھنے کی بات یہ ہے کہ اگر حکومت کا سربراہ خود شریعت کے جو ہیں طریقے ہیں, نماز روزہ اور وغیرہ وغیرہ, اور بری باتوں سے نہ بچتا ہو, کیا اس کا پھر حکم ماننا ضروری ہے جبکہ خود بری جو اسلام میں چیزیں منع کی گئی ہیں اس میں مبتلا ہو؟ تو کیا اس کی بات ماننا صحیح ہے یا غلط ہے, یا اس کے کہنے کے بعد جہاد فرض ہوگا یا نہیں ہوگا؟ ایک سوال. دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کہیں سے ہزاروں میل دور اٹھ کے اپنا گھر بار بال بچہ چھوڑ کے آ کے جہاد کرتا ہے, کہیں پہ جہاد کی نیت سے, اللہ کی خاطر لڑنے کی خاطر آتا ہے, لیکن جہاں پہ وہ آتا ہے جہاد کرنے, اس جگہ جو تحریک ہے, جن لوگوں کے ساتھ مل کے وہ جہاد کرتا ہے, وہ اس تحریک کا جو سربراہ ہے وہ صحیح آدمی نہیں ہے, لیکن وہ اپنی نیت سے صحیح جہاد کر رہا ہے, لیکن جس لوگوں کے ساتھ وہ مل کے جہاد کر رہا ہے اس کا سربراہ صحیح نہیں ہے, تو کیا اس کا جہاد ہوگا یا نہیں ہوگا؟ وہ شہید کاؤنٹ ہوگا, وہ شہیدوں میں شامل ہوگا یا نہیں ہوگا؟ یہ اور جہاد کن صورتوں میں جائز ہے, کن صورتوں میں جائز نہیں ہے؟ میرا یہ سوال ہے جناب. بہت شکریہ اور بہت امپورٹنٹ سوال ہے, لمبے چوڑے سوال لیکن امپورٹنٹ. جہاں تک کہ جہاد کا مسئلہ ہے, اس کے اوپر میں نے ایک ٹاک دی, جہاد اینڈ ٹیررزم پہ ایک میرا ٹاک ہے. جی, اور انشاءاللہ اردو میں بھی ریلیز ہوئیں گا ابھی. تو اس میں سب میں نے مختلف جتنے مسکنسیپشن غلط فہمیاں میں نے دور کیے. بریفلی آپ جواب دے دیں اس بات کا. جی ہاں, بریفلی. کیا اگر کوئی شخص کو ہیڈ آف دا گورنمنٹ جہاد کے لیے فرض ہے کہنے, بھائی صاحب جہاد فرض جب ہوتا ہے جب خلیفہ حکم دیتا ہے اس ٹائم. یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے. ایوری گورنمنٹ کا ہیڈ خلیفہ ہونا ضروری نہیں. وہ اگر اسلامک گورنمنٹ ہے اور رولز اینڈ ریگولیشن فالو کر رہی ہے اور شریعت کو فالو کر رہے, شریعت سے الیکشن ہوا ہے ایز اے خلیفہ, اور خلیفہ پورے دنیا میں ایک ہی ہو سکتا ہے, ہر ڈفرینٹ جگہ کا خلیفہ نہیں ہو سکتا ہے, خلیفہ ایک ہی ہو سکتا ہے. تو پہلے ہمیں یہ ماننا پڑے کون خلیفہ ہے, کون شریعت کو فالو کر رہا ہے. اگر خلیفہ ہے اور اگر حکم دے رہا ہے تو آپ کو ماننا فرض ہے.
اگر وہ خلیفہ کفر نہیں کر رہا ہے یا شرک نہیں کر رہا ہے، باقی چھوٹی موٹی غلطیاں کر رہا ہے، لیکن اگر خلیفہ ہے تو ہمیں ان کا حکم ماننا فرض ہو جاتا ہے. لیکن خلیفہ ہونا شرط ہے. کون خلیفہ ہے؟ وہ اللہ، ہر حکومت کا سردار خلیفہ نہیں ہوتا ہے. آپ کا دوسرا سوال کہ جب آپ جہاد کرنے جاتے ہیں اور